जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारा इफ्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। यकीनन सच टीवी की जानिब से माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत हमारी नशरियात का सिलसिला जारी है, जिसमें डिफरेंट हमारे सेगमेंट्स जो हैं वो होते हैं। पहले सेगमेंट की अगर मैं बात करूँ तो माशाल्लाह क्या ही बात है, हमारे इस्लामिक स्कॉलर जो हैं वो हमारे साथ मौजूद होते हैं। और इसके साथ साथ अगर मैं हमारे अगले सेगमेंट की बात करती हूँ तो अगला सेगमेंट हमारा किचन का सेगमेंट होता है, जो कि इको स्मार्ट मार्केटिंग की जानिब से हमारा किचन स्पॉन्सर किया जाता है, जिसमें डिफरेंट हमारे डिफरेंट जो डिशेज़ हैं वो तैयार होती है। हमारा थर्ड जो सेगमेंट है बहुत इंटरेस्टिंग होता है, जो कि क्विज़ का हमारा सेगमेंट होता है। और माशाल्लाह से हमारा जो फोर्थ सेगमेंट है डिबेट का। यानी इन शॉर्ट में ये कहना चाहूँगी कि आपने पूरी नशरियात हमारे साथ रहना है, क्योंकि पूरी नशरियात में डिफरेंट सेगमेंट्स में हमें बहुत कुछ जो है वो डेली जानने का, सीखने का जो है वो मौका मिलता है। तो आज भी माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त टॉपिक्स लेकर आए हैं। टॉपिक कौन सा होगा ये मुझे बताएंगे अज़हर अली साहब। जी सर, बहुत शुक्रिया। टॉपिक बताते हुए पहले मैं एक सवाल आपसे करता हूँ। आपको कोई चीज़ दी जाती है और जिस बंदे ने वो चीज़ बनाई वो आपसे कहे ये चीज़ ख़राब है, तो आप यकीन करेंगी कि नहीं? करना पड़ेगा। एग्जैक्टली, क्योंकि उसने बनाई, उसे पता है। लेकिन अगर वो ये कहे कि अगर इस चीज़ के साथ आप ये कर दें, इस बटन को, या ये 2 बटन है दबा दें तो ये ठीक हो जाएगी, तो आप किसी शक में मुब्तला होंगी या नहीं होंगी? नहीं होंगे ना, और फौरन उन दो। एग्जैक्टली। तो इंसान का खालिक अल्लाह ताला है। बेशक, अब वो अगर इंसान के बारे में कुछ बताए तो कोई शक की गुंजाइश बिल्कुल नहीं, हो ही नहीं सकता। अल्लाह ताला ने सूरह असर में बड़ी मशहूर ये कहा कि इंसान घाटे में। अब इसमें कोई शक होगा कि हर इंसान यानी पूरी इंसानियत और ज़माने की कसम खाई कि तमाम ज़मानों के इंसान खसारे में हैं, तो बात ख़त्म हो गई ना। बिल्कुल। लेकिन फिर 4 चीज़ें अल्लाह ने बताई। 2 चीज़ें तो इस्लाम का खुलासा है कि वो खसारे में नहीं है जो ईमान लाए और जिन्होंने अमले साले किए, लेकिन उसके बाद 2 चीज़ें बताएं कि जो हक़ की वसीयत करते रहे और सब्र की तलकीन करते रहे। क्या बात। तो अगर ये 2 चीज़ें हमने ना की तो हम घाटे में रहेंगे। और आज हमारा मौजूद सब्र है, तो उलमाए किराम से पूछेंगे कि ये सब्र क्या चीज़ है कि जिसके बारे में अल्लाह ने कह दिया कि इसे अडॉप्ट ना किया तो इंसान घाटे में। जनाबे डॉक्टर मुस्तफ़ीज़ अलवी साहब मौजूद हैं हमारे प्रोग्राम में, तशरीफ़ लाते हैं। चंद दिन पहले भी लाए थे और मैंने उस वक्त भी कहा था कि जिन शख्सियात से मैं इल्मी तौर पे मुतासिर हूँ, मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में डीन रहे, डिपार्टमेंट हेड रहे, अभी भी हैं। माशाल्लाह। मौलाना आरिफ हुसैन वाहिदी साहब हमारे मुल्क के सुलझे हुए सियासतदान, यकजहती कौंसिल के बनाने वालों में, इत्तेहाद अल मुस्लिमीन के लिए दरख्शां कोशिशें आप। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, कोई शक नहीं जी, बहुत शुक्रिया आप दोनों मौजूद शख्सियात का, आपने हमें आज ज्वाइन किया। और नाज़रीन, जैसे कि आप सब जानते हैं कि हमारी नशरियात का जो आगाज़ है वो बाकायदा तिलावत कुरान पाक से होता है, तो उसके लिए हमें ज्वाइन किया है सैयद मोहम्मद अली शाह साहब ने। बहुत शुक्रिया मोहम्मद अली शाह साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। दरख्वास्त करेंगे कि हमारी नशरियात का आगाज़ जो है वो तिलावत कुरान पाक से कीजिए। बिस्मिल्लाह करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलम्मा बरज़ू लिजालूत वजुनूदिही قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وآتاه الله الملك والحكمة
فسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين صدق الله العلي العظيم جزاک اللہ، جزاک بہت اللہ، شکریہ جزاک سید اللہ۔ محمد علی شاہ صاحب، بہت ہی محمد علی خوبصورت شاہ، تلاوت۔ خوبصورت تلاوت انہوں نے ماشاء کی، اللہ، ماشاء اللہ۔ اور یہ جو ہمارا مدینہ العلم ایک مدرسہ ہے، اس کے بچے، اور آپ دیکھتے ہیں روز بالکل، آتے ہیں یہ ماشاء قاری، اور اللہ۔ ایک سے ایک بڑھ کے کوئی تلاوت ہے، شک، کوئی قرآن شک، پاک ہو ماشاء رہی ہے۔ اللہ۔ موضوع کی جانب بالکل، گفتگو کی جانب آتے ہیں۔ ڈاکٹر مستفیض الوی صاحب اور مولانا عارف حسین وحیدی صاحب۔ ڈاکٹر صاحب، ابھی میں جب موضوع کے لیے کچھ دیکھ رہا تھا تو میرے ذہن میں یہی خیال ہے کہ یہ تو صبر جو ہے اللہ تعالیٰ نے کہا اس کے بغیر تو انسان کامیاب ہو ہی نہیں سکتا، ایسے خسارے میں ہے جو چار اللہ چیزیں بتائیں۔ اکبر، اللہ۔ تو اس کے بعد مجھے خیال آیا کہ میں آپ دونوں علماء کرام سے پوچھوں گا کہ صبر ہے کیا، یہ بتائیے، کیونکہ ہمیں جو ایک جنرل تصور ہے یہ کہ کچھ نہ کرنا صبر ہے، کہ اگر آپ بیٹھ جائیں کچھ بھی نہ کریں یہ صبر ہے، جبکہ اللہ کہہ رہا ہے کہ صبر نہ کیا تو انسان گھاٹے میں۔ اللہ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ نے آغاز میں سورۃ العصر کا ذکر کر کے تو صبر کی اس اہمیت کی نشاندہی کر دی ہے جو قرآن حکیم سے معلوم ہوتا ہے۔ قرآن حکیم سے جب ہم جاننا چاہتے ہیں تو صبر کا لفظ اور صبر کا موضوع جو ہے وہ بارہا قرآن حکیم کی مختلف صورتوں اور آیات میں مذکور ہے۔ ایک تو مفہوم سب سے اہم اور سب سے نمایاں جو ہے صبر کا، وہ ثابت قدمی ہے، صحیح، استقامت کے ساتھ کھڑے بہت رہنا۔ دوسرا صبر جو ہے وہ دراصل خارجی مشکلات یا باہر سے آنے والے جتنے چیلنجز اور تحدیات ہیں یا انسان کے لیے نئے نئے سوالات ہیں، نئی نئی الجھنیں ہیں، ان مواقع پر اس کا رک جانا، اپنے آپ کو تھامے رکھنا اور اپنے آپ کو کسی جذباتیت اور خواہشات کے معاملات میں اپنے آپ پر قابو رکھنا۔ تو ایک تو یہ بڑا اہم ترین معنی اور مفہوم قرآن حکیم میں۔ دوسرا، قرآن حکیم میں یہ اتنا اہم موضوع ہے کہ ایک طرف صبر کا حکم دیا گیا ہے، صحیح، دوسری طرف یعنی صبر کا حکم بھی ان معنی میں وَاصْبِرْ لِرَبِّكَ، اپنے رب کے لیے، اپنے پروردگار کے لیے صبر کرتا رہے۔ اور دوسرا پہلو جو قرآن حکیم نے عطا فرمایا ہمیں صبر کے حوالے سے وہ یہ کہ صبر ایک صفت ہے جو انسان کی عام صفات سے اس کو بالاتر اور اعلیٰ ترین بناتی ہے، واہ واہ، اور پھر صبر جو ہے انکا من عزم الامور، یہ تو بڑے اعلیٰ ترین کاموں میں سے ایک ہے۔ اور پھر تیسرا پہلو قرآن نے اس کے اجر کے طور پر یہ فرمایا ہے کہ صبر جو ہے وہ دراصل جنت کی طرف جانے کا جو راستہ ہے اس کا یہ زاد راہ ہے۔ اس لیے کہ قرآن نے کہیں کہا کہ سلام علیکم بما صبرتم، کہ جنت میں اہل جنت کو یہ سلام پیش کیا جائے گا اور کہا جائے گا یہ اس سلامتی کا پیغام ہے اس معاملے میں جس پر تم نے صبر کیے رکھا۔ اور دوسری جگہ کہا ہے کہ یجزون الغرفۃ بما صبروا، ان کو جنت میں اعلیٰ مقام ملے گا اس بات پر کہ جو وہ صبر کرتے آئے، تو صبر کی جزا وہ بڑا انعام اور کے وہی طور اسی لیے کہا کہ وہ خسارے میں رہے گا، وہ خسارے میں رہے گا، صبر نہیں کیا کہ پھر جنت کے مقابلے میں تو دوزخ ہے۔ جناب مولانا عارف حسین وحیدی صاحب، ایک تو یہی سوال آپ سے بھی صبر کا مفہوم، دوسرا اسے ریلیٹ کر دیجئے کہ پھر ماہ مبارک رمضان کو ماہ صبر بھی کہا گیا، بہت سارے نام اس کے، ماہ مواسات بھی ہے، وہی ماہ غم گساری بھی ہے، ماہ عبادت بھی ہے، ماہ
قرآن بھی ہے، ماہ تزکیہ نفس بھی ہے، ماہ تصفیہ بھی ہے، ماہ مکارم اخلاق بھی ہے، بہت سارے نام اس کے دیے گئے، لیکن ماہ صبر بھی اس کا ایک نام ہے، تو صبر کے مفہوم کے ساتھ اسے بھی ریلیٹ کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ۔ میں سمجھتا ہوں ماہ مبارک رمضان کو ریلیٹ کرنا صبر کے ساتھ، یہ تو قرآن و حدیث میں آیا ہے، اور آپ نے بھی آج 11 رمضان کو صبر کا موضوع رکھ کے بہت خوبصورت کام کیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ صبر کے حوالے سے ہمیں سوچنا چاہیے، بہت بڑا اجر ہے صبر کا۔ دیکھیں، میں وہ جو آپ نے سوال کیا، میں آتا ہوں اس کی طرف۔ قرآن مجید ارشاد فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین۔ میں سمجھتا ہوں اگر اس آیت کی گہرائی میں جائیں، آگے ہر مشکل میں مدد حاصل کرو صبر اور نماز سے، صبر اور نماز سے، اے اہل ایمان، صبر اور نماز سے۔ ان اللہ مع الصابرین، یہ اللہ کا وعدہ ہے کہ تم صبر کرو گے تو اللہ تمہارے ساتھ ہوگا۔ صبر کرنے والا بہت بڑی چیز ہے۔ اور حضرت علی علیہ السلام سے جب صبر کی تعریف پوچھی گئی تو حضرت نے فرمایا، غرر الحکم جلد نمبر 2 میں حضرت فرماتے ہیں کہ ان یحتمل الرجل ما ینوبہ ویکظم ما یغضبہ، فرماتے ہیں کہ کوئی شخص جب اس پہ کوئی مصیبت آئے تو اس کو برداشت کرے، بڑے حوصلے سے برداشت کرے، اور اگر کوئی غصہ دلائے، اسے غضب دلائے، کس چیز پر اسے غضب آئے اور غصہ آئے، اس کو برداشت کرے، تحمل کرے، تو یہ کیا ہے، یہ صبر کی تعریف ہے۔ اور پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو صبر کی اقسام کی طرف اشارہ فرمایا ہے، اصول کافی میں یہ حدیث موجود ہے کہ حضور اکرم نے فرمایا، الصبر ثلاثۃ، صبر 3 چیزیں ہیں، صبر عند المصیبت۔ بھائی صاحب، یہ 3 چیزیں ہم آپ سے جانتے ہیں، بریک کی جانب بڑھنا ہے، بریک کے بعد ان ڈیٹیل جو ہے وہ آپ یہ ضرور ہمیں اور ہمارے ناظرین کو بتائیے گا۔ ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا، ملتے ہیں اس شارٹ بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، مرحبا افطار ٹرانسمیشن میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید۔ ماشاءاللہ بہت ہی آج کا خوبصورت موضوع، اس مبارک مہینے کا دوسرا عشرہ مغفرت جس میں ہم داخل ہو چکے ہیں، تو یقیناً ہمارا موضوع بھی اسی لحاظ سے عابد صاحب بہت خوبصورت اور بڑی خوبصورت ڈسکشن کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے، تو آگے بڑھاتے ہیں۔ واحدی نے صبر سے متعلق ایک بہت بڑی آیت پڑھی، اور ہمارا موضوع کا ایک وہ بہت اہم حصہ ہے کہ ہم تو سمجھتے ہیں کہ کچھ نہ کرو تو صبر کرنا ہوتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں یہ فرما رہا ہے کہ نماز اور صبر، صبر اور نماز، صبر اور نماز سے مدد طلب کرو۔ بے شک، تو یہ تو کوئی بڑی طاقتور کانسیپٹس ہیں دونوں، اور خاص طور پہ صبر۔ جی، یہاں جو آپ نے فرمایا، میں سمجھتا ہوں کہ استعینوا بالصبر والصلاۃ، اللہ نے یہ نہیں فرمایا استعینوا بالصلاۃ والصبر، بلکہ پہلے صبر کا کہا ہے، چونکہ انسان میں صبر ہوگا، چونکہ صبر کی وہ جو دوسری قسم ہے نا، صبر علی الطاعات، اطاعت پہ صبر، نماز کی فضیلتی بلندیوں کی طرف تب جائے گی جب انسان کے اندر صبر ہوگا۔ اگر انسان ٹکرے مارے اور جلدی جلدی نماز پڑھے اور صبر نہ کرے، اس میں حوصلے کے ساتھ، خضوع و خشوع کے ساتھ نماز نہ پڑھے، شاید وہ نماز اس طرح انسان کو کمال تک نہیں پہنچاتی۔ نماز جو کمال تک پہنچاتی ہے وہ وہی ہے جس کی بنیاد صبر پہ ہو، اس لیے فرمایا استعینوا بالصبر والصلاۃ، مدد حاصل کرو صبر اور صلاۃ کے ساتھ۔ اور اگلا جملہ جو ہے ان اللہ مع الصابرین، اللہ بڑی بات ہے کہ اللہ نماز یہ نہیں کہا کہ مع المصلین، بلکہ فرمایا مع الصابرین، اللہ صابرین کے ساتھ ہے، چونکہ جو صبر ہے وہ اللہ کی اطاعت بھی اسی میں آ جاتی ہے۔ اور وہ جو میں بتا رہا تھا صبر کی 3 قسمیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اصول کافی میں ارشاد فرماتے ہیں صبر علی الثلاثہ، پہلا ہے صبر عند المصیبہ، کوئی بھی مصیبت آ جائے، ظاہر ہے دکھ تو ہوتا ہے، صدمہ ہوتا ہے، لیکن صبر سے مراد یہ ہے کہ انسان برداشت کرے، بے صبرہ نہ ہو، ہر کسی کو برا بھلا نہ کہے، یا نعوذ باللہ کوئی خدا کے حوالے سے کوئی ایسی چیز کہ میرے اوپر یہ مصیبت نازل ہوئی۔ دوسرا ہے صبر علی الطاعہ، اطاعت خداوندی پر صبر کرے، نماز تہجد کے لیے اٹھنا ہے،
सुबह नींद से उठकर मुसल्ले पे जाना है, सर्दी है, गर्मी है, बड़ा मुश्किल होता है, गर्मियों के रोजे रखना बड़ा मुश्किल होता है, तो ये इताअत इलाही पे सब्र करना ये बहुत बड़ा दर्जा रखता है। और तीसरा है सब्रन अलल मासिया, गुनाह पे सब्र। इंसान इस मुआशरे में जो मज़ाहिर गुनाह मौजूद हैं और जगह जगह एक नेटवर्क और जाल बिछा हुआ है शैतान का, उस पे सब्र करके आगे गुजर जाना मैं समझता हूँ ये मोमिन की बहुत बड़ी निशानी है। तो इन गुनाहों पे अच्छा फिर ये है कि एक है कि इंसान के इख्तियार में नहीं है गुनाह, एक ये है कि इंसान के इख्तियार में हो गुनाह और फिर आगे बढ़े। वो इब्न सीरीन का वाक़या जो ताबीर ख्वाब जो उनको इल्म हासिल हुआ वो इसी वजह से हासिल हुआ कि उसने गुनाह से बचने के लिए बहुत बड़ी काविश की, सब्र किया और अल्लाह ने उसे ताबीर ख्वाब का इल्म अता किया। क्या बात है। दोनों उलमा ने मेरा ख्याल है इतने जामे अंदाज में सब्र को बयान किया है कि बिल्कुल सब्र की हकीकत खुल के सामने आ गई है। हमें दूसरे सेगमेंट्स की तरफ भी बढ़ना होता है, लेकिन उससे पहले जी हमें बहुत मारूफ नात खान बिरादरान ने हमें ज्वाइन किया है। अली बिरादरान हमारे साथ है माशाल्लाह से। तो एक खूबसूरत से नात सुनते हैं उनसे, बिस्मिल्लाह कीजिए। मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले, मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले, वो नबियों में रहमत, वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाले, मोहम्मद हमारे ले, मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले, खुदा जिसके सीने पे कुरान उतारे, खुदा जिसके सीने पे कुरान उतारे, मुद्दसे कहे ओए मुज़म्मिल पुकारे, वो नूरे खुदा, वो नूरे खुदा दो जहां के उजाले, मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले, जब आए ज़मीं पर मोहम्मद हमारे, जब आए ज़मीं पर मोहम्मद हमारे, फलक ने ज़मीं पर बिछाए सितारे, उठे सर ज़मीने, उठे सर ज़मीने, अरब से ये नारे, मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले, मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले। माशाल्लाह क्या खूबसूरत कलाम, माशाल्लाह माशाल्लाह। अली और आप ब्रादरान देखिए माशाल्लाह, बहुत मुख्तसर वक्त में इन्होंने क्या खूबसूरत माशाल्लाह माशाल्लाह, नात पढ़ी। कोई वाह, शक नहीं, कोई वाह, शक नहीं। अब इस अगला हमारा सेगमेंट में चाहती हूँ नाजरीन को जरा जरूर। सरसरी से आगाह करते चले। जी। किचन की चूंकि हम बात कर रहे हैं और किचन हमारा जो स्पॉन्सर किया गया है वो इको स्मार्ट मार्केटिंग की जानिब से स्पॉन्सर किया गया है। इको स्मार्ट मार्केटिंग की जब बात करते हैं, एक रियल एस्टेट मार्केटिंग कंपनी है, उनकी भी आप खिदमात ले सकते हैं, नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद होते हैं। और इको स्मार्ट मार्केटिंग की जानिब से हमारी शेफ ज़ैनब इरशाद हमारे साथ होती है। अस्सलाम वालेकुम ज़ैनब। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। ज़ैनब डिफरेंट कलर के आज मुझे कुछ चीज़ें दिखाई दे रही हैं, क्या बना रही हैं? आज मैं बना रही चिकन जलफ्रेजी। अच्छा ज़बरदस्त, बच्चों और बड़ों के दोनों की फेवरेट है? जी दोनों की फेवरेट है। ऑलराइट, कितना टाइम लग जाता है इस रेसिपी में? जैसे मैं पहले बताती हूँ कि इसकी एक प्रॉपर कटिंग होती है, कटिंग हो जाए तो बाकी पकाने में फैमिली में मिलजुल कर सकते हैं, कोई मसला नहीं। सिर्फ फ्राइंग होता है, प्रोसेस इसका सिर्फ फ्राइंग में होता है, मिक्सिंग सौते किया, फ्राई किया, और बाकी इसकी कटिंग एक प्रॉपर होती है, जूलियन कटिंग होती है इसकी।
चिकन की भी, इसकी एग्स की भी, वेजिस जो डलती हैं सब की एक प्रॉपर कटिंग होती है। कटिंग में ही टाइम लगता है, बाकी पकाने में इतना टाइम पकाने में इतना वक्त नहीं लगता। चिकन जलफ्रेजी आप आज पका रही हैं, चलें आप अपनी कुकिंग जारी रखें। रेसिपी भी मज़ीद हम इनसे जानेंगे और क्या क्या इंग्रेडिएंट्स डाल रही हैं और किस तरह से बनाना है, पकाया जाता है, ये हम बाद में आपसे जो है वो जानेंगे। जी आब्दी साहब, मेहमानों की जानिब आते हैं। गुफ्तगू की जानिब डॉक्टर मुस्तफ़ी दलवी साहब, सब्र का मफ़हूम हमें वाज़े हो गया और सब्र की अहमियत, और जो अभी हदीस पढ़ी थी जनाब मौलाना आरिफ खान वाहिदी साहब ने, तो नॉर्मली यही 3 मौक़े आते हैं। मैं चाह रहा हूँ आप भी इसकी थोड़ी सी वजाहत कर दें कि मुसीबत पर सब्र, अल्लाह की इताअत पर सब्र, और फिर मासियत से बचने पर सब्र और मासियत पर सब्र। ये वाक़ईन बहुत ही जामे रिवायत और हदीस हमें मिली और सुनने को मिली जनाब। बिल्कुल, कुरान हकीम से जब हम सब्र के लफ्ज़ को समझने की कोशिश करते हैं तो अरबी ज़ुबान में ना सब्र के लुग़वी माना जो है जी जी वो ख़ास तौर पे जानवर को उसकी खुराक की तरफ बढ़ने से रोकना जो है या उसकी ज़रूरत पूरी करने से उसको रोके रखना, ये सब्र है। और इस लुग़वी माने को आगे बढ़ाते हैं तो कुरान हकीम में एक लफ्ज़ इस्तिबार भी इस्तेमाल हो, फस्तबिर, जिसका मतलब ये है कि मुशक्क़त की सूरत में सब्र और बर्दाश्त। इसका दूसरा माना ये हुआ कि दरअसल इंसान जब भी किसी पहलू के हवाले से ख्वाहिशात की वजह से खींचा चला जाए तो अपने आप को रोक ले, तो एक तो सब्र का ये पहलू है। दूसरा ये कि इंसान अपने आप से ना एक उसके अंदर तगा का पहलू पाया जाता है, वो हदूद से निकलना चाहता है। सूरतुल अलक़ में इंसान की ये खसूसियत भी बताई गई है कि कल्ला इन्नल इंसान लयतग़ा अर्राहु इस्तग़ना, इंसान ये समझता है कि मैं ही काफ़ी हूँ और वो अपनी हदूद से आगे निकलता है। तो हदूद में रहना और हदूद के से ना बढ़ना, ये भी सब्र का वो दूसरा मफ़हूम है जो अभी बात आई कि इताअत सब्र है। फिर मुश्किल जब खारिज से कोई चीज़ आती है तो उस पर अपने आप को साबित कदमी से रोके रखना, और जो इंसान में कमज़ोरियां हैं उन कमज़ोरियों को भी अपने अंदर इस तरह संभाल लेना कि इस्तिकामत का पहाड़ बन जाना, तो ये इताअत में ये सब्र है। फिर बदी में एक कुदरती तौर पर, तगा में एक कुदरती तौर पर दिलकशी है, तो इंसान उसकी तरफ लुढ़कता चला जाता है। यही शैतान की सिफत जो कुरान हकीम ने बयान की है कि वो इंसान को उस तरफ पुकारता है और इंसान उसके चुंगल में आने की कोशिश करता है और उस तरफ बढ़ता चला जाता है। तो वहाँ अपने आप को रोके रखना, तो ये मासियत के एतबार से सब्र है। अब कुरान ने ये बताया कि ये सिफत मोमिनीन है और पैगम्बराना सिफत है। तमाम पैगम्बरों के साथ, खुसूसन उलुल अज़्म पैगम्बर जो हैं उनके साथ सब्र की मिसालें देकर कुरान हकीम ने बताया है कि तमाम पैगम्बर जो हैं उनके अंदर ये सब्र की सिफत ऐसे पाई जाती थी कि वो हर एतबार से अपने आप को सब्र का नमूना बनाकर पेश करते थे। इसलिए कुरान हकीम ने सब्र का की जज़ा, जिस तरह ये हदीस मुबारका में आता है कि तू अगर अल्लाह की तकसीम पर राज़ी हो जाए तो तुझसे बड़ा गनी कोई नहीं। और ये गनी हो जाना, ये दरअसल उसी सब्र और शेर चश्मी का, जैसे दूसरी रिवायत में आता है कि अस्सब्र वस्समाहतु, कि ईमान के फल ये हैं कि इंसान सब्र की तरफ जाए और शेर चश्मी उसमें आ जाए, उसकी आंखों की भूख खत्म हो जाए और वो रोक ले अपने आप को। ये सब्र के वो सारे पहलू हैं जो कुरान हकीम ने हमें बताए, और उसका फिर बदला और अजर जिस तरह हम अभी आप भी जिक्र करेंगे कि सब्र रोज़े के साथ किस तरह वाबस्ता है, और माह रमज़ान पूरे का पूरा सब्र के साथ वाबस्ता है, तो इसकी जज़ा अल्लाह ने खुद अपने आप को बताया, युज्ज़ा बिही, तो अल्लाह की तरफ से इसकी की जज़ा है और अल्लाह ही इसकी जज़ा है। तो इस एतबार से देखा जाए तो इसकी जज़ा भी उतनी बड़ी है जितना बड़ा काम है। हमें ब्रेक की जाने बिल्कुल, बहुत ही खूबसूरत माशाल्लाह से डिस्कशन का सिलसिला जारी। नाज़रीन, इस गुफ्तगू को हम आगे बढ़ाएंगे, लेकिन इस शॉर्ट ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाज़रीन, मरहबा इफ्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहते हैं खुशामदीद। माशाल्लाह बहुत ही आज खूबसूरत हमारा टॉपिक माह रमज़ान और माह सब्र के हवाले से गुफ्तगू का सिलसिला जारी। आब्दी साहब इसको आगे बढ़ाते हैं। जी, सब्र के मफहूम पर और सब्र की अहमियत पर गुफ्तगू हो रही है। इसके साथ साथ ये मौजू भी उजागर हो रहा है। जनाब मौलाना आरिफ हुसैन वाहिदी साहब, कुरान पाक की मैं एक नहीं कई आयात पढ़ रहा था जिनका मफहूम ये था कि तुम में से हर एक को आजमाया जाएगा। अल्लाह। और ये बिल्कुल वाज़ेह है, कोई ऐसा शख्स नहीं होगा कि जो दुनिया में आया और उसे आजमाया ना जाए। और फिर आगे उन आयात में ये भी लिखा है ताकि हम तारुफ करा सकें कि सब्र करने वाले कौन हैं, और कहीं पर लिखा है ताकि जज़ा दे सकें सब्र वाले कौन हैं। और कहीं पर मैंने हदीस में पढ़ा कि क़यामत में ऐलान किया जाएगा कि सब्र वाले लोग कहाँ हैं, और फिर उनको जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा। यानी इतनी अहमियत उस हवाले से है। फरमाइएगा कि हर एक को आजमाया जाएगा और उसके मुकाबले में हमें सब्र करना है। देखें मुझे याद आ रही है वो हदीस के हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी जंग से वापस आए, बड़ी जंग फतह करके वापस आए, तो किसी सहाबी ने कहा या रसूलल्लाह बहुत बड़ी जंग फतह हुई है, वो मुबारक हो। तो हुज़ूर ने फरमाया नहीं, अभी तक एक और जंग है जिसको आपने फतह करना है और उसे जिहाद अकबर कहते हैं। तो उन्होंने कहा हैरानगी, इतनी बड़ी जंग लड़ के आए, तमाम कुफार से फतह, इससे बड़ी जंग का हवाए नफसानी, ख्वाहिशात नफ्स से जो जंग है, अब वो इससे बड़ी जंग है, वो उससे भी मुश्किल है। देखें तलवार चलाना आसान है, ये जो ख्वाहिशात नफसानिया को रगड़ा देना है ना, आज मैं समझता हूँ रोज़ा ये सिखाता है, रोज़ा ये सिखाता है, रोज़ा सब्र सिखाता है, सब्र रोज़ा एक दूसरे के साथ लाज़िम मलज़ूम है। वो जो है ना कि मासियत पे सब्र करना है, मैं समझता हूँ आज के मुआशरे में आज जिस तरह मासियत मौजूद है, मज़ाहिर मासियत मौजूद हैं, गुनाह के मज़ाहिर मौजूद हैं, उसमें अगर एक आदमी सब्र करता है और फिर रोज़ा है, अब तो मौसम माशाल्लाह बड़ा मुतदिल है, लेकिन जो शिद्दत की गर्मी का मौसम होता है और उसमें जो प्यास लगती है, और मैं ये आम अपनी महफिलों में कहता हूँ, वो मजदूर तबका जो रोज़ा भी रखता है और सारा दिन काम भी करता है, तगारी उठाता है, बेलचा चलाता है, वो उसकी हद होती है सब्र की। और मैं समझता हूँ अल्लाह जो उसको अजर देगा, शायद हमें उस तरह अजर न दे, क्योंकि वो अपना रिज़्क़ हलाल भी कमा रहा है और वो सब्र भी कर रहा है। तो मैं समझता हूँ कि ये बर्दाश्त जो होती है, ये तहम्मुल। दूसरा जो हज़रत अली अलैहिस्सलाम का फरमान मैंने जो पढ़ा है ना कि यक़ज़िमु मा युग़ज़िबुहु, आगे कोई उसे गुस्सा दिलाए या कहीं गुस्सा आए तो वहाँ वो कंट्रोल करता है, कज़्म गैज़ करता है, वो बड़ा इम्तिहान है आज के मुआशरे में। खुसूसन रोज़ा जब लगा हुआ होता है, इंसान को कुछ नजर नहीं आता, कोई थोड़ा सा बात कर दे तो इंसान को गुस्सा आ जाता है। यहाँ सब्र करना बहुत बड़ी। और मैं यहाँ एक बात आपकी खिदमत में अर्ज करूँ कि सब्र एक ऐसी सिफत है, डॉक्टर साहब ने बहुत खूबसूरत गुफ्तगू की है, एक ऐसी सिफत है जिसके साथ इंसान आगे ही बढ़ता है, पीछे नहीं हटता। गुररुल हिकम में हजरत अली अलैहिस्सलाम फरमाते असब्र अज़फ़्र, सब्र का दूसरा नाम ज़फ़्र है, यानी कामयाबी है जनाब। और एक और क्या खूबसूरत जुमला है, एक और खूबसूरत जुमला है कि ला यादमु सबूर ज़फ़र व इन तालब है ज़मान, कि जो सब्र करने वाला है ना वो कभी कामयाबी को खोएगा नहीं, ला यादमु खोएगा नहीं, यानी कामयाबी यकीनन उसे मिलेगी। व इन तालब है ज़मान, अगरचे वक्त ज्यादा गुजर जाए, वक्त ज्यादा गुजर जाए, इंसान बेसब्र हो जाए, नहीं, मेरे ख्याल में उस सब्र के दामन को हाथ में रखेंगे, वक्त गुजरता जाएगा, आखिर कामयाबी उसी की होगी जो बुर्दबार होगा, जो साबिर होगा, जिसमें तहम्मुल का मादा ज्यादा होगा। जो आगा साहब ने बात की ना, हम जो ट्रेनर्स होते हैं जो जॉब करियर्स या करियर्स की ट्रेनिंग देते हैं, तो उनमें ये आयत पढ़ के उन्हें बताते हैं कि इन्नल्लाह मअस-साबिरीन, अल्लाह साबिरीन के साथ है। ये करियर में भी है, शॉर्टकट नहीं होता है कि आप आ जाएं और कल जीएम बन जाएं। एक प्रोसेस से आपको गुजरना है और उसके दौरान सब्र दिखाना है। तो ये जो अल्लाह साबरीन के साथ है, ये नौजवानों को समझना चाहिए, ये अपने करियर में भी है। डॉक्टर साहब, आपको तो ऐसे कई मौके, आप यूनिवर्सिटी में डीन रहे और कि आप बताते होंगे कि भाई ये आगे जो तरक्की है, ये हदीस ऐसे ही नहीं है, ये एक प्रोसेस है, देयर इज नो शॉर्टकट। बिल्कुल ऐसे, क्योंकि अमूमन हम देखते हैं कि नौजवानों में ये बेचैनी कि वो शॉर्टकट की तलाश में, जबकि सब्र आजमा सफ़र जो है उसमें तकलीफ़ें उठाना वो एक सिफत ऐसी बनती है कि कामयाबी की तरफ ले जाती है। कुरान हकीम ने जो सूरतुल मुल्क में फरमाया ना, तख्लीक़ मौत व हयात का जिक्र है,
تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. تو جو اللہ کا قانون ابتلا ہے، آزمائش کا قانون ہے جس کے تحت زندگی اور موت ہے، اس میں سب سے بڑا ہتھیار اور سب سے بڑی زینت جو ہے وہ صبر کی صورت میں آتی ہے. جیسے قرآن نے کہا فصبر جمیل، کہ صبر بہت ہی خوبصورت چیز ہے. ڈاکٹر صاحب ہمیں وقفے پہ جانا ہے، آپ اجازت دیں تو ایک نعت ہم سننا چاہیں گے، اور ہمارے پاس ٹائم بچا تو پھر ڈاکٹر صاحب سے مزید، ورنہ وقفے کے بعد آ کر تو افطار کے ضرور انشاءاللہ. جی علی برادر بسم اللہ کیجئے. حال دل کس کو سنائیں، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائیں، آپ کے حال دل کس کو سنائیں، آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائیں، آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در. اپنا جینا اپنا مرنا اب اسی چوکھٹ پہ ہے، اپنا جینا اپنا مرنا اب اسی چوکھٹ پہ ہے. ہم کہاں سرکار جائیں، آپ کے ہوتے ہوئے سامنے ہیں اے علی کے لال یسوع آپ کا، سامنے ہے اے علی کے لال یسوع آپ کا، کیوں کسی کا خوف کھائیں، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائیں، آپ کے ہوتے ہوئے. ویلکم بیک ناظرین، مرحبا افطار ٹرانسمیشن میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت آج کا ہمارا ٹاپک ماہ رمضان اور ماہ صبر کے حوالے سے گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. ہمارے معزز اسلامک اسکالرز بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، تو عابد صاحب گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. وقفے میں تو ہماری خوش قسمتی ہے کہ علماء کرام سے استفادہ بالکل کوئی شک نہیں، کوئی اور شک ان نہیں. کی خوبصورت باتوں سے وقفوں کے دوران بھی ہم مستفید ہوتے ہیں. تو ہم نے علماء کرام سے جی بالکل علماء کرام سے آنے، اس کے بعد پھر نیکسٹ ڈاکٹر مستفید الوی صاحب آپ سے شروع کرتے ہیں. کچھ تھوڑا سا ٹائم ہمارے پاس ہے اس میں. صبر کے حوالے سے جب ہم آیات پڑھتے ہیں اور احادیث پڑھتے ہیں تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ جیسے دعا کے بارے میں کہا گیا نا کہ عبادت کا مغز ہے، تو اسی طرح مجھے صبر ایسے لگ رہا ہے کہ جو اسلامی تعلیمات ہے ان کا سر یا مغز ہے، کیونکہ ہر جگہ کامیابی کو صبر کے ساتھ مخصوص کیا گیا. اور ابھی ہم نے وقفے سے قبل ذکر بھی کیا تھا کہ نوجوانوں کو بھی ہم بتاتے ہیں کہ اپنے کریئر میں بھی صبر سے آپ نے آگے بڑھنا ہے، شارٹ کٹ نہیں ہے. تو صبر کی اہمیت اسلامی تعلیمات میں بہت زیادہ نظر آتی ہے. دیکھیں جی، جیسے آپ نے فرمایا نا کہ صبر جو ہے وہ ایسے لگتا ہے کہ جوہری چیز ہے، کوئی اصل مطلوب چیز ہے.
اس لیے میں گزشتہ وقفے سے قبل جو بات کر رہا تھا کہ قرآن نے ایک جگہ کہا کہ فصبر جمیل، کہ صبر بہت اعلیٰ چیز ہے، کہیں کہا صبرن جمیلا کہ صبر کو اچھا اور اعلیٰ ہونا بھی چاہیے، اور کہیں یہ کہا کہ صبارن شکورا، وہ جو بہت زیادہ صبر کرنے والا ہے دراصل وہ بہت زیادہ شکر کرنے والا ہے۔ جب میں اس کو ایک اور پہلو سے یہ بھی دیکھتا ہوں جو عموماً ہم بات نہیں کرتے، وہ یہ ہے کہ دیکھیے ایمان باللہ کے جو ثمرات ہیں، جو اس سے فروٹ ہمارے سامنے آتے ہیں، جو نتائج نکلتے ہیں، ان پہ ابھی کبھی ہم نے بات نہیں کی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بے صبری ہے دراصل وہ بے ایمانی ہے، اور صبر ایمان کا سب سے اعلیٰ فروٹ اور ثمر ہے۔ اچھا، آپ فرما رہے ہیں کہ صبر کے ثمرات میں زیادہ ثمرات ہیں، صبر تو ہم اس پہ پروگرام نتیجہ رکھیں گے، ایمان۔ آپ وعدہ کیجئے کہ آپ اس میں پروگرام حاضر میں تشریف میں لائیں گے۔ حاضر کہ ایمان کا نتیجہ صبر ہے، اور ایمان نہ ہو تو بے چینی نتیجہ ہوتا ہے۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ جو وہ ثمرات ہیں ان میں سے سب سے پہلے یا سب سے اعلیٰ جو چیز ہے، لیکن یہ یقین کہ میرا مہیا کرنے والا ہے، وہ مجھے عطا کرے گا، مجھے محروم نہیں رکھے گا، تو یہ ایمان کی اعلیٰ یہ ایمان کی کیفیت ہے، یہی وہ صبر کا نتیجہ نہیں۔ واہ واہ واہ۔ جناب مولانا عارف حسین واحدی صاحب، جب ہم صبر کو اسلام کی تعلیمات میں بڑی بنیادی چیز دیکھتے ہیں تو اسلام نے ایک اور چیز بھی نظر انداز نہیں کی کہ صبر کی بہترین مثالیں جو پیش ہوئیں ان کو بھی بڑی اہمیت دی۔ قرآن پاک میں صبر ایوب، خود حضرت یونس کا صبر، حضرت یوسف کا صبر، حضرت یعقوب کا صبر، خود حضرت آدم کا صبر اس کی، اور حضرت نوح کا، تو بہت زیادہ مثالیں دیں۔ اور پھر بعد میں ہم جب دیکھتے ہیں تو صبر حسین تو صبر کی معراج پا گیا۔ تو خدا نے اپنے دین میں ان کی بہترین مثالیں قائم کروائی بھی اپنے بندوں کے ذریعے، اور ہمیں دی بھی، ایسا نہیں کہ خالی کھولی بس تعلیمات دے دی۔ عابدی صاحب بہت خوبصورت سوال آپ نے کیا، ماشاءاللہ۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ صبر جو ہے وہ جیسے ڈاکٹر صاحب نے فرمایا ہے کہ ایمان کی کمال ہے صبر، اور جو شخص جتنا زیادہ ایمان میں محکم اور مستحکم ہوگا اتنا زیادہ اس میں صبر پایا جائے گا۔ آپ جو انبیاء کی مثالیں دے رہے ہیں، اولو العزم پیغمبر ہوں، دیگر انبیاء ہوں، ان کا چونکہ ایمان بالا ترین درجے پہ تھا، آپ کہیں نہیں دیکھیں گے کہ وہ بے صبرے ہوئے ہیں، کبھی بے صبرے نہیں ہوئے۔ اور خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں آپ دیکھیں کہ کتنی مشکلات بہتی ان نے، آسان نہیں تھا اتنی بڑی ہستی کو کوئی جادوگر کہے، آسان نہیں تھا کہ صبر کریں، آگے آ کر نماز کی حالت میں کوئی اوجری اوپر پھینک جائے، آسان نہیں تھا کہ طائف کے بازار میں جناب پتھر ماریں، آسان نہیں تھا کہ کفار اور مشرکین توہین کریں اور رسول اپنے ساتھیوں کہیں، اہل بیت کہیں کہ نہیں صبر کرو، اور اتنے پتھر پڑیں کہ کہتے ہیں کہ آپ کے نالان خون جو ہے وہ نالین مبارک تک گیا۔ لیکن کبھی آپ نہیں دیکھا کہ بے صبری کی وجہ سے حضور کوئی منفی جملہ اس کے بارے میں کہیں۔ بعد میں ائمہ طاہرین، صحابہ کرام، حضرت بلال کا صبر دیکھیں، میں پڑھ رہا تھا کہ ابو جہل جب اسے گرم ریت پر لٹاتا تھا اور اس کے اوپر بڑے بڑے وزنی پتھر وہ بھی گرم جناب رکھتے تھے، اور کہتے تھے کہ محمد کے رب سے اظہار برات کرو، تو پھر بھی اس کی آواز تھی احد احد احد۔ حضرت عمار یاسر اور ان کی بیوی جو ہے ان کے ساتھ کیا ہوا۔ اسی طرح امام حسن مجتبیٰ کے بارے میں آپ دیکھیں، آگے ایک آدمی آتا ہے اور امام حسن مجتبیٰ اپنے ساتھیوں کے ساتھ موجود ہیں، تنہا نہیں ہے کہ کوئی اس طرح آ کر توہین کرے اور آگے جواب دینے والا کوئی نہیں ہے۔ امام حسن مجتبیٰ کی توہین کرتا ہے جتنی ہوتی ہے، ساتھی غصے میں ہوتے ہیں جو ان کے شاگرد ساتھی ہیں، کہتے ہیں کہ ہم اس کو پکڑتے، مولا فرماتے ہیں نہیں صبر کرو، بڑے حوصلے سے اس کے پاس چلے جاتے ہیں، وہ گھبرا جاتا ہے کہ شاید مجھ سے انتقام لینے آ رہے ہیں، جاتے ہیں اور کہتے ہیں اے شخص صاحب پتہ چلتا ہے تو مسافر ہے، سفر کا تھکا ہوا ہے، اگر تجھے آرام چاہیے میرا گھر حاضر ہے، ادھر آرام کر، تیری خدمت بھی ہوگی، اگر تجھے نئی سواری چاہیے میں سواری بھی دوں گا، اگر تجھے کھانا چاہیے، آپ بھوکا ہے تو میں تجھے کھانا۔ جب اس نے یہ دیکھا کہ میں توہین کر رہا ہوں اور یہ شخص جو ہے وہ میرے اس طرح پذیرائی کا کہہ رہا ہے، اس گھوڑے سے اترا اور مولا قدموں پہ ہاتھ رکھا اور کہا کہ یہ اخلاق کریمہ ہے اہل بیت اطہار کا، یہ فرزندان رسول کا کردار ہے، تو میں معافی مانگتا ہوں۔ تو وہی جو بات ہے نا، حضرت علی علیہ السلام نے فرمائی کہ الصبر والظفر،
صبر میں کامیابی ہے. جناب زینب سلام اللہ علیہ کربلا کا آپ نے ذکر کیا نا, امام حسین تو مرد تھے نا, صبر کیا, ظاہر اولاد رسول پیغمبر کی تربیت کا اثر تھا. جناب زینب سلام اللہ علیہ خاتون تھیں. آپ مجھے بتائیں کربلا کے میدان سے روز عاشور سے لے کر جو سفر کیے, اگر 72 لاشیں دیکھ کے آئیں, اپنے 2 نوجوان بیٹوں کی, بھائیوں کی لاشیں, بھتیجوں کی لاشیں دیکھ کر آئیں. اگر گھبراتی تو لیکن کوفہ کے بازاروں میں گئیں, اپنے بھائی کے مشن پہ خطبے دیے. جب دربار یزید میں پہنچی, ایک جملہ مجھے یاد آتا ہے, یزید نے بہت توہین کی وہاں امام حسین کی. جناب زینب پوچھا نا کہ یہ کون ہے, تو بتایا گیا کہ یہ اخت امام حسین ہے. توہین کی اور کہا کہ اللہ نے تیرے بھائی کے ساتھ کربلا کی صحرا میں کیا کیا. جناب زینب کا ایک جملہ صبر کی بلندی ہے, میں کہتا ہوں. انہوں نے فرمایا ما رأیت الا جمیلا, اے یزید میں نے کربلا میں جو کچھ دیکھا وہ سب خوبی دیکھی, میں نے بدی کوئی نہیں دیکھی. جو ڈاکٹر صاحب نے کہا تھا کہ صبر یہ صبر سکھایا اہل بیت اطہار نے, انبیاء نے. تو میرے خیال میں آج کے معاشرے میں آج تو صبر بڑا آسان ہے, وہ صبر بڑا مشکل تھا. اللہ ہمیں اس راستے پہ چلنے کی توفیق عطا. مجھے افتخار عارف کا ایک مصرع یاد آ رہا ہے کہ شجاعت جب صبر کے پیکر میں ڈھل جائے تو زینب, وفا امکان سے آگے نکل جائے تو عباس. واہ سبحان اللہ, خوبصورت گفتگو ہم سن رہے ہیں, اور واقعی ہم اس کیفیت میں چلے گئے ہیں جو صبر کی کیفیت ہے, اور اس کہ معارف کو جاننے کے بعد انسان جس حالت میں آتا ہے, ہم واقعی اس حالت میں اس وقت ہیں. بالکل, تو کیوں نہ ایک خوبصورت سا کلام جو ہے وہ سنا جائے. جی علی برادران بسم اللہ کیجئے. فقیروں کا ہے کیا چاہے جہاں بستی بسا بیٹھے, فقیروں کا ہے کیا چاہے جہاں بستی بسا بیٹھے, فقیروں کا ہے کیا چاہے جہاں بستی بسا بیٹھے, علی والے جہاں بیٹھے, علی والے جہاں بیٹھے, وہیں جنت بنا بیٹھے. فرازے علی کی شمع جلی, عشق علی کی شمع, اور پروانے آ بیٹھے. یہ کون آیا, دیکھیے گا, یہ کون آیا, یہ کون آیا, یہ کون آیا, یہ کون آیا کہ استقبال کو سب انبیاء اٹھے. یہ کون آیا کہ استقبال کو سب انبیاء اٹھے. نہ بیٹھے گا کوئی تب تک, نہ جب تک فاطمہ بیٹھے, نہ بیٹھے گا کوئی تب تک, نہ جب تک فاطمہ بیٹھے. علی والے جہاں بیٹھے.
جزاک اللہ جزاک اللہ. یقیناً کیا خوبصورت ماشاءاللہ سے کلام, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اب جیسے بریک کی جانب بڑھنا ہے, افطار کی بریک ہوگی, اسے کچن کی جانب بڑھنے سے پہلے میں چاہتی ہوں اپنے مہمانوں سے ہم پیغام لے لیتے ہیں, اس کے بعد ہم کچن کی جانب جاتے ہیں کیونکہ ہمیں پھر افطار کے لیے نکلنا ہے. تو میں چاہ رہا ہوں ایک ڈیڑھ منٹ کے آپ کی طرف سے آج کے پروگرام کا جو میں کہوں, جو کہتے ہیں نا ایسنس, مغز ہمیں بتا دیجیے ڈاکٹر صاحب, ڈاکٹر مستفیض الوی صاحب. جی میں یہ عرض کروں گا کہ صبر ہر فرد کی ضرورت ہے اور معاشرے کی یہ ضرورت ہے. اگر ہم سب ہی بے صبری اور بے چینی کا شکار رہیں گے تو کسی کو کچھ نہیں ملے گا. ایسے ہی اس لیے میں عرض کروں گا کہ اپنے ایمان کی فکر کرنی چاہیے جس کا نتیجہ صبر ہوتا ہے, اور اس ایمان کی مضبوطی کے لیے اللہ کی پاک کتاب کا کلام کی تلاوت اور اپنے رب کو یاد کرنے کے ساتھ اپنے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم درود و سلام بھیج کر اپنے آپ کو صبر کے راستے پہ لگانا چاہیے. کیا خوب. جی آغا صاحب ہمارے پاس کچھ ٹائم ہے. میں کہوں گا کہ سب روزے داروں کو, اہل اسلام کو, اس معاشرے کے تمام لوگوں کو یہ پیغام دوں گا کہ ماہ رمضان صبر کا مہینہ ہے. بے شک اس معاشرے میں جتنی ٹینشن ہے وہ اس کے مقابلے میں اگر صبر کریں گے, سورہ زمر آیت نمبر 10 میں اللہ کی ذات وعدہ فرماتی ہے انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب, کہ اللہ صابرین کو اجر بغیر حساب کے دے گا. باقی عبادت کا کوئی حساب کتاب ہوگا, لیکن صبر اگر آپ کریں گے, صبر کا معنی یہ ہے کہ دوسروں کو عزت دیں گے, دوسروں کی بات برداشت کریں گے, کسی کا غصہ ہو وہ برداشت کریں گے, کوئی پریشانی آئے گی وہ برداشت کریں گے. اور پہلے میں بتا چکا ہوں کہ صبر ظفر بھی ہے, کامیابی بھی ہے, اور اللہ فرما رہا ہے کہ میں بغیر حساب کے آپ کو اجر دوں گا. تو میرے خیال میں ماہ رمضان بھی ہے, ہمیں یہاں ہی پریکٹس کرنی ہے رمضان میں کہ ہر چیز برداشت کریں, صبر کریں, انشاءاللہ بغیر حساب کے اجر ملے گا, اور آخر کامیابی بھی انشاءاللہ آپ کی ہوگی. ماشاءاللہ خوبصورت گفتگو علماء کرام نے فرمائی, بہت شکر گزار ہیں. بالکل جی. اب کچن کی طرف ناظرین کو لے کر چلتے ہیں, اور کچن کا ایک دفعہ میں سے ضرور بتانا چاہوں گی کہ ایکو اسمارٹ مارکیٹنگ کی جانب سے کچن کا ہمارا پورا سیگمنٹ جو ہے وہ اسپانسر کیا گیا ہے. جی زینب ہمارے شیف ہمارے ساتھ ہے, اور عابدی صاحب آج بڑی مزے کی ڈش وہ بنا رہی ہے, انہوں نے آپ کو بتایا بھی ہے, چکن جلفریزی. زینب بتائیے کہاں تک پہنچی آپ کی ریسیپی؟ بالکل ریڈی ہو گئی ہے یہ. بالکل ریڈی ہو گئی. چلے ساتھ ساتھ ریسیپی بھی بتا دیں ہمارے ناظرین کو, تاکہ انہیں پتہ چل جائے کہ اتنی زبردست ڈش بنائی گئی ہے, کیا کیا آپ نے اس میں یوز کیا ہے, اور یہ جو کون سے ہیں. چکن جلفریزی ہے یہ میری پسندیدہ. چلے جی, بچوں کے ساتھ بڑوں کی بھی ہے, میری خود بہت جلفریزی اور چکن جنجر, یہ دو ہم بے حد پسند کرتے ہیں, بلکہ سبھی پسند کرتے ہیں. ایگزیکٹلی. جی زینب بتائیے ریسیپی. چکن جلفریزی کے لیے میں نے 1/2 kg چکن لیا, اس کو میں نے جولین کٹنگ میں کٹ کر لیا تھا. شملہ مرچ لی تھی میں نے 1 سے 2, اس کو بھی میں نے جولین کٹنگ میں کٹ کر لیا تھا. ٹومیٹوز کو بھی اور انین کو بھی. ٹھیک ہے. اسپائسیز میں نے 2 ٹیبل سپون ریڈ چلی پاؤڈر لیا تھا, اور 1 ٹیبل سپون میں نے دھنیا پاؤڈر لیا تھا, 1 ٹیبل سپون میں نے کالی مرچ پاؤڈر لیا تھا. لہسن ادرک کا پیسٹ میں نے 2 ٹیبل سپون لیا تھا. سب سے پہلے میں نے یہ کیا تھا کہ 2 انڈے لے کے میں نے ان کو فرائی کر کے کیوب کٹنگ میں کاٹ کے فرائی کیا. جی فرائی کر کے رکھ لیا تھا سائڈ پہ. ٹھیک ہے. ویجز کو میں نے ہلکے سے آئل میں تھوڑا سا سوتے کر کے سائڈ پہ رکھ لیا تھا. اس کے بعد میں نے چکن کو آئل میں سوتے کیا اور تھوڑا سا فرائی کر کے اس کے بعد میں اسپائسیز ایڈ کیے, کیچپ ایڈ کیا, اس میں 1/2 کپ کیچپ ڈالا. اس کے بعد میں نے سویا ساس ڈالا 1 ٹیبل سپون تقریباً, اور اس کے بعد جو میں نے ویجز سوتے کی تھی وہ اس میں ایڈ کی. اس کے بعد میں نے جو فرائیڈ ایگز تھے وہ اس میں ایڈ کیے, اور اچھا سا اس کو مکس دیا. اور کیا کہتے ہیں, یہ پریزنٹیشن ہماری ریسیپی تیار ہے. تو یہ اس کو اسپائسی رکھنا ہو یا نارمل, یہ ہم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. جی بالکل ڈیپینڈ کرتا ہے. تو یہ بچوں اور بڑوں دونوں کی فیوریٹ ہے. آپ اس آپ کو کلیئر کر دیں. جی بہت شکریہ زینب, تھینک یو سو مچ. اتنی زبردست عابدی صاحب آج کی ریسیپی ہے, یقیناً یہ میں ناظرین کو ضرور کہنا چاہوں گا کہ گھر میں ٹرائی کر سکتے ہیں. ضرور, کیوں نہیں. افطار میں اس کو جو ہے وہ لازمی اپنے دسترخوان کا حصہ بنا سکتے ہیں. بالکل درست. ایگزیکٹلی. ایک دفعہ پھر سے جی شکریہ ادا کرتے ہیں جناب ڈاکٹر مستفیض الوی صاحب اور جناب مولانا عارف واحدی صاحب. بالکل. واقعاً یہ پروگرام آرکائیو میں رکھنے والے ہیں. اس موضوع پر جتنی اچھی گفتگو آج ہوئی, صبر پہ کم ہوتا ہے. ماشاءاللہ, نو ڈاؤٹ جی, نو ڈاؤٹ. ہمارے علی برادر
برادران ہمارے ساتھ تھے, آپ لوگوں کا بھی بہت شکریہ, آپ لوگوں نے جوائن کیا, اتنے خوبصورت سے کلام ماشاءاللہ سے پڑھے. ناظرین افطار کی بریک ہے, بریک کی جانب بڑھنا ہے. بریک پہ جانے سے پہلے یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ ہمارا افطار ٹرانسمیشن کی پوری ٹیم کو اپنی دعاؤں میں شامل رکھا کریں, سچ ٹی وی کی پوری مینجمنٹ کو اپنی دعاؤں میں شامل رکھا کریں, اور اس کے ساتھ ساتھ میں بھی یہ بھی ضرور کہنا چاہوں گی کہ اس ملک کی امن و سلامتی کے لیے بھی لازمی جو ہے وہ دعا کیا کرے, کیونکہ یہ تو وقت ہی قبولیت کا ہوتا ہے. تو اسی کے ساتھ ایک بریک کی جانب بڑھتے ہیں, ہمارے ساتھ رہے گا, ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, مرحبا. افطار ٹرانسمیشن میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید. ماشاءاللہ ہماری یہ جو خصوصی نشرات کا سلسلہ جاری ہے سچ ٹی وی کی جانب سے افطار, ہماری یہ ٹرانسمیشن جس پہ ڈفرینٹ سیگمنٹس ہمارے ہوتے ہیں, جو کہ پہلا سیگمنٹ آپ نے دیکھا ہمارے اسلامک اسکالرز ہمارے ساتھ تھے, بہت ہی خوبصورت ہمارا ٹاپک ماہ رمضان اور ماہ صبر پہ گفتگو ہوئی. کچن کا سیگمنٹ ہمارا تھا, اور اب وہ سیگمنٹ میں کہوں گی جس کا ہم سب کو بڑا انتظار ہوتا ہے. عبدی صاحب اس کا وقت آ گیا, تو ناظرین کو بتائیے. جی ہمارے کوئز کا سیگمنٹ, اور آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ بہت انتظار ہوتا ہے ایسے متعلقین کو بھی جن کی ٹیمز آئی ہوتی ہیں, ڈیبیٹرز کی, پھر ناظرین کی بھی دلچسپی کوئز میں ہے. تو روزانہ کی طرح 2 ٹیمز, اور کوئز کا سیگمنٹ ہماری پہلی ٹیم فاؤنڈیشن یونیورسٹی. فاؤنڈیشن یونیورسٹی کی ٹیم جواد جمیل صابری اور عمر بٹ, اور ہماری دوسری ٹیم کوثر کالج فار ویمن, اسلام آباد کا خواتین کا ایک اور بڑا معروف ادارہ, سیدہ مصباح اور ماہلقہ یعقوب. یہ دونوں ٹیمز کنٹیسٹ کریں گی. ہمارے پہلے راؤنڈ کے 2 حصے ہوتے ہیں. پہلے راؤنڈ کے پہلے حصے میں ہم 3 کویشچن کرتے ہیں. جس ٹیم سے کویشچن کیا جائے صرف وہ ٹیم جواب دے گی, دوسری ٹیم جواب نہیں دے سکتی. 3 کویشچن کرنے کے بعد پھر بزر راؤنڈ, جس میں آپ کویشچن سنیں گے, اور پھر جتنی جلدی آپ بزر دبائیں گے اگر آتا ہوگا تو پھر ہم آپ سے جواب لیں گے. لیکن اگر جواب نہیں آتا اور انسرٹن ہے تو ہم -5 کر لیتے ہیں. یہ ٹھیک ہو گیا, چلیے ہم ساتھ ساتھ ان کو آگاہ کرتے رہیں گے. تو آغاز کرتے ہیں, اور پھر باقی راؤنڈز بھی اسی طرح چلیں گے. اب پہلا کویشچن فاؤنڈیشن یونیورسٹی کی ٹیم. فاؤنڈیشن یونیورسٹی کی ٹیم, آپ سے پہلا کویشچن ہے, حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کی سب سے اشرف اور سب سے واضح دلیل کیا کہی جاتی ہے؟ ہم آپشن دے دیتے ہیں, معجزات اور قرآن مجید. ان 2 میں سے کون سا افضل؟ قرآن مجید. بالکل درست جواب, بالکل جواب آپ کا درست تھا. اور دوسرا سوال کوثر کالج فار ویمن سے, قرآن مجید میں سب سے چھوٹی سورہ کا نام بتائیے. سورہ کوثر. سورہ کوثر, بالکل درست جواب. تو دونوں جواب درست آ گئے, دونوں ٹیمیں ہستی مسکراتی. قرآن مجید کی اس مختصر سورہ کا نام بتائیے. کویشچن ذرا غور سے سننے والا ہے. اس مختصر سورہ کا نام بتائیے جس میں توحید کو بڑا جامع انداز میں, یعنی پورا, ایک حدیث بھی ہے کہ یہ آخر زمانے کے لوگوں کی بھی فہم کے مطابق ہے, توحید بیان ہوئی ہے اس سورہ میں, اور مختصر سورہ ہے. سورہ اخلاص. انہوں نے وہ بھی نہیں سنے آپشن اور جواب دے دیا. آپشن سن لیں تو ذرا اچھی بات ہوتی ہے. کوثر کالج فار ویمن سے دوسرا سوال. شیخ عبدالحق محدث دہلوی, یہ عالم اسلام بر صغیر پاک و ان کی ایک بہت بڑی شخصیت, شیخ عبدالحق محدث دہلوی اپنی کتاب میں فرماتے ہیں, یہ کیونکہ ہم نے کتاب ریکمینڈ کی ہوئی ہے, کیا خوبصورت شعر ہے کہ ہر رتبہ کے بود در امکان بروست ختم. ہر وہ رتبہ جس کا کوئی امکان ہو سکتا ہے وہ رسول اللہ پر ختم ہے. نعمتیں کہ داشت خدا شد برو تمام. اللہ تعالیٰ نے کوئی بھی نعمت دی ہے تو وہ آپ پر تمام ہے. یہ شعر شیخ عبدالحق محدث دہلوی کی کس کتاب میں ہے یا کس کلام میں ہے؟ بردہ شریف
या मदारजुन नबुव्वा, ये मदारजुन नबुव्वा। बिल्कुल दुरुस्त क्या जवाब, बात, बिल्कुल दुरुस्त जवाब। और अब क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन पहले राउंड के पहले हिस्से का आखिरी क्वेश्चन, फाउंडेशन यूनिवर्सिटी, अब पाकिस्तानियात पर, क्योंकि वो भी चल रहा है हमारा। लखनऊ पैक्ट 1916 के बाद हुकूमत ने बाग़ियाना सरगर्मियों का पता चलाने के लिए किसकी सरबराही में एक कमेटी तश्कील दी थी? अब ये नाम मैं ले रहा हूँ, मोंटेगो, सरोजिनी नायडू, सर सिडनी राउलेट। अंग्रेजों ने बनाई थी तो जाहिर है। सरोजिनी नायडू, मोंटेनिगो, सर सिडनी राउलेट। 5 4 सर सिडनी राउलेट। बिल्कुल दुरुस्त है जवाब। ये बड़ा वाज़ेह था, बड़ा आपने इसमें टाइम लिया, लेकिन बहरहाल जवाब बिल्कुल दुरुस्त। दुरुस्त, ओके। कौसर कॉलेज फॉर वुमेन से सवाल तीसरा और आखिरी पहले राउंड के पहले हिस्से का। हुकूमत ने सर सिडनी राउलेट की सिफारिशात को क्या नाम दिया? सिफारिशात जो थी, राउलेट बिल, राउलेट शिक, राउलेट ऑर्डिनेंस। राउलेट बिल। राउलेट बिल, बिल्कुल दुरुस्त जवाब। तो भाई आज क्या तो बहुत ही सख्त मुकाबला है, कल की तरह मेरे ख्याल से, कल की तरह। बहुत बहुत। और बेटा अभी पिछले 2 दिनों से जो टीम्स हार रही हैं वो गलत बजर, अगर आपने बजर बजाया और जवाब गलत हुआ तो नंबर नहीं कटेंगे, लेकिन हमें जब ये महसूस हुआ कि जवाब आता ही नहीं है और सिर्फ दबा दिया बजर, तो उसमें हम 5 नंबर काटेंगे। जी, तो सवाल शुरू किए जाएं जी। बिल्कुल जी, बिल्कुल गौर से सुनिएगा। अच्छा जी, ये बजर राउंड है, ये अब आप एक्टिव हो जाए जी। बजर वो हमने करवा लिया, आपने हाथ रखें और फौरन आपने दबाना है बजर, ठीक है। और ये बाजू का लगता है दब रहा है, आपने बिल्कुल हाथ रखें, लेकिन सवाल ना आता हो तो फिर नहीं। तमाम अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम ने सबसे ज्यादा किस तालीम पर जोर दिया? नमाज कायम करना, अकीदा तौहीद, रोजा रखना, अकीदा रिसालत। सबसे अकीदा तौहीद जी। कौसर कॉलेज फॉर वीमेन। लेकिन बेटा आप माइनस नंबर से बच गए हैं, इसलिए कि बजर के बाद हम बताएंगे कि किसने बजर दबाया, ठीक? क्योंकि जवाब नहीं, क्योंकि आप नहीं देख सकते, वो ये महविश देखेंगी। ये बड़ी जिम्मेदारी मुझ पे, बहुत बड़ी जिम्मेदारी। कुरान मजीद में, कुरान पाक में सबसे बड़ा जुल्म किस गुनाह को करार दिया गया जी? है? कौसर शिर्क को। शेर के इन्होंने ऑप्शन भी नहीं सुने, जबरदस्त, बड़ा रिस्क लिया, लेकिन शिर्क कह दिया। जबरदस्त, बिल्कुल सही जवाब दिया। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है कि मैं इंसान की डैश चीज से भी ज्यादा करीब हूँ। जी कौसर। शहरक से भी ज्यादा करीब। शहरक से। तो बेटा फाउंडेशन यूनिवर्सिटीज। कौसर आप जरा सा लेट हो गए, बस वो हमारी रोशनी भी डिफरेंट है ना, और महविश जो है इनको तो अब आज 11वां रोजा है, प्रैक्टिस हो चुकी है, तो इसलिए बहरहाल ये थोड़ा सा एक विजन है, तो आप बिल्कुल हाथ रखें और आप अब रिस्क लें। पैगंबरों की सरजमीन किसे कहा जाता है? ऑप्शन है ए शाम, बी फलस्तीन, सी इराक, डी हिजाज मुकद्दस। पैगंबरों की सरजमीन किसे कहा जाता है? फलस्तीन। फलस्तीन जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। और मेरा ये अंदाजा है कि तमाम सवालात के जवाब तकरीबन फाउंडेशन को भी आते हैं। बिल्कुल, लेकिन जरा सुस्त हो रहे हैं। विजिलेंस, हाँ आपने उस दिन मैंने चुस्त कहा था तो खुद मुझसे पूछा गया इसका क्या मतलब है, तो आपने उसके मुकाबले में सुस्त बोला। बिल्कुल विजिलेंट हूँ, एक्टिव हो जाए, जवाब उनको। अच्छा आप ये जरा सुनिएगा, कुरान मजीद में किन के राज खोलकर बताए गए जिनको अपने दिलों में छुपाते थे? ए मुसलमानों के, बी मुनाफिकीन। जी फाउंडेशन मुनाफिकीन। अच्छा फौरन जवाब भले मत दे, लेकिन बेल बजा दे, वरना ये आप मौका लूज कर देंगे। यस, गालिबन ये गौर से नहीं सुन रहे थे सवाल कौसर कॉलेज वाले। अब फिर एक बड़ा आसान सवाल, ये फाउंडेशन। जी जी, मुनाफिकीन जिसका जवाब था, यानी गुज़िश्ता। कुरान मजीद में कितनी सूरतें हैं? फाउंडेशन
114 ہماری نصیحت و فضیحت کا اثر ہو ہوا چکا ہے جی گاندھی نے رولٹ بل کے خلاف کس تحریک کا آغاز کوثر۔ کیا؟ عدم تشدد عدم تشدد، بالکل درست، بالکل درست۔ رولٹ بل کے خلاف احتجاج کے دوران امرتسر میں کون سا واقعہ پیش آیا؟ جلیانوالہ باغ جلیانوالہ باغ۔ بیٹا آپ بیل تو بجا رہے ہیں لیکن جب آپ کو مہوش کہیں کہ کس نے بیل بجے پھر جواب ہاں اس کے بعد جواب دیا کریں ٹھیک اس ہے کا- اب ویژول پہ آتے ہیں اچھا اس سے- تو ہاں، اس ابھی کے ہم بعد بریک ہم- پہ نہیں جانا؟ جی اس کے بعد ہم بریک پہ اچھا جائیں گے اس کے بعد جی اب ویژول کی ہمارے طرف آتے نیکسٹ ہیں۔ راؤنڈ شروع ہوا جس میں ہم نے تصویر دکھانی ہے اور آپ نے شخصیت بوجھنی ہے، لیکن یہ سوال پہلے راؤنڈ 2 کا سوال ٹیم سے ہوگا، دوسری ٹیم اس کے جواب بعد نہیں پھر دے گی۔ بزر کا، ہاں۔ پہلا سوال ہمارا فاؤنڈیشن ٹیم سے ہے، جی۔ لائیے جی امیج دکھائیے۔ تصویر دکھائیں۔ تحریک پاکستان کے صف اول کے کارکن بلکہ پہلے کارکنوں میں سے، مسلم لیگ کے بانیوں میں سے، ایک مسلم کمیونٹی کے سربراہ بھی، بر صغیر میں رہتے تھے پھر بعد میں فرانس شفٹ ہوئے، بہت سارے آپشنز دے دیا آپ نے 1957 میں ڈیتھ ہوئی۔ 4 3 2 1 نہیں بیٹا Time up. یہ ہے سر آغا خان سوئے، مسلم لیگ کے بانی اور کوثر کالج کے اسٹوڈنٹ مسکرا رہی ہیں یعنی کہ وہ اسماعیلی کمیونٹی ہماری مسلم کمیونٹی کے۔ جی اگلی تصویر جی، کوثر آئیے۔ کالج کے لیے یہ ایک تصویر ہے جو ابھی آئے گی اور اس میں یہ مسلم لیگ کی ورکنگ کمیٹی کے اجلاس کی ہے۔ ایک خاتون ہے جو برقعے میں ہے، قائد اعظم نے خود انہیں سلیکٹ کیا، مسلم لیگ کی ورکنگ کمیٹی۔ یہ تصویر یہ بتا رہی ہے کہ قائد اعظم اور خود مسلم لیگ خواتین کو کتنی اہمیت دیتی تھی اور خواتین پردے میں بھی زبردست ہراول دستہ تھیں۔ 23 مارچ کی قرارداد بنانے میں بھی ان کا بڑا کردار تھا۔ دیکھیں جی جتنے اس کے آپشنز لکھ- فاؤنڈیشن یونیورسٹی کو ملے اتنے ہی کوثر کالج کو مل گئے۔ بی اما ایک بہت بڑا کردار تھی، ان کی بہو تھی یہ۔ 5 4 جی قائد اعظم کی بیوی تھی نہیں بیٹا یہ تو آپ نے بہت ہی بڑا تکا مارا۔ یہ مولانا محمد علی جوہر کی بیگم، بیگم محمد علی جوہر امجدی بیگم، جی۔ واحد خاتون تھیں جو سینٹرل کونسل کی رکن تھی۔ جی جی اگلی اب تصویر دوسرا سوال، فاؤنڈیشن یونیورسٹی ہمارے ہیرو ہیں۔ اب میں نے کھیل بتا جی دیا اس تو میں یہ بہت بزر بڑا نہیں ہے۔ ہاں ہاں ابھی بزر نہیں۔ ابھی بزر نہیں ہے، اب ویسے جواب دے سکتے ہیں۔ بیٹا ایک 2-3 ہی کھیل ہیں جن میں پاکستان چیمپئن رہا بہت عرصہ، تو یہ ان کا ورلڈ ریکارڈ ہے، سب سے زیادہ مرتبہ چیمپئن رہے یہ۔ برٹش ایک ٹورنامنٹ ہوتا ہے اس کو سب سے زیادہ دفعہ جیتا انہوں نے۔ 5 اسکواش کے جو ہاں اسکواش کے، لیکن نام بتائیں۔ 5 4 3 2 1 ٹائم اپ۔ جہانگیر خان۔ آلرائٹ ذرا اسکواش کی اسی کے دنیا کا ساتھ خان۔ بریک کی جانب بڑھتے ہیں۔ بریک کے بعد یہ جو ایک سوال ان سے بھی بریک کے رہتا بعد ہے، وہ ہم کوثر کالج سے ضرور پوچھیں گے۔ ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا، ملتے ہیں اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، ہمارا افطار ٹرانسمیشن میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید۔ بہت انٹرسٹنگ ہمارا سیگمنٹ چل رہا ہے کوئز کا۔ اب سب ہمارے کوثر کالج کی ٹیم جی سے فاؤنڈیشن یونیورسٹی اور کوثر کالج فار ویمن مقابلہ کر رہے ہیں۔ دوسرے راؤنڈ کا ایک کویسچن فاؤنڈیشن یونیورسٹی سے ہو گیا تھا، اب جو ہماری کوثر کالج فار ویمن کی ٹیم ہے اس کے لیے ویژول دکھائیے جی۔ دکھائیے جی وہی گیم ہے۔ یہ پہلی گیم ہے، آخر میں خان ہی آتا ہے۔
काफी ऑप्शन। वर्ल्ड चैंपियन सबसे ज्यादा दफा ये 5 4 शेर खान। जवाब है जान शेर खान। जान शेर तो अब जजिस से पूछते हैं, आप बताइए कि दुरुस्त ये मान लिया दुरुस्त मान लिया जाए या नहीं, क्योंकि जान शेर है और इन्होंने शेर खान कहा है। चले बहुत मुशाबत तो है, चले दुरुस्त मान लेते हैं। चलिए जवाब इनका दुरुस्त मानते हैं। अगला सेगमेंट और अब राउंड 2 है, ये बजर राउंड है। इसमें आपने बजर बजाना है, शायर आएंगे और आपने बताना है कि ये 2 पिक्चर्स हमारी हैं, आई थिंक प्लेसेस की हैं। वो इसके बाद ठीक वो है। ये हो सकता है आप पूछ लीजिए, वरना फिर पिक्चर दिखा देते हैं। जी, पिक्चर्स हैं हमारे दिखा पास। देते हैं, पिक्चर्स ठीक के है। बाद चले फिर पहले हम next पिक्चर पे आते हैं। पहले पिक्चर दिखा जी। देते हैं। बजर राउंड है और ये इमारत आएगी, आपने बताना है कि ये इमारत क्या है, कौन सी इमारत है। जी, फाउंडेशन। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। नहीं बेटा, ये गलत हो गया आपका जवाब। और चलें, इसमें माइनस नहीं होगा, लेकिन जवाब गलत हो गया। और हमने -5 इसलिए नहीं काट रहे कि आपने जाया करके नहीं किया, हाँ, आप से श्योर बता थे। जी आगे आइए जी। जी। ये भी ऐसी ही बिल्डिंग है सरकारी। फाइव 4 3 बजर बजा 2 1 टाइम अप। जी, ये ऐवान सदर है, और आजकल तो ये ऐवान सदर और नेशनल हुआ। असेंबली, सुप्रीम कोर्ट बहुत एक्टिव हैं। तो Yes. चलिए कोई बात नहीं। जी। अब ये भी बजर बजाना है। एक शायर हैं बहुत बड़े, उन वाह, इनका मैं हिंट नहीं दूंगा, हिंट हाँ। दिया तो वो फिर पूछ लेंगे। 20वीं सदी के बड़े और अजीम शोरा में से कौसर। हफीज जालंधरी। हफीज जालंधरी, जबरदस्त। पाकिस्तानी कौमी तराने के खालिक। क्या बात है। और इन्होंने बहुत अजीम एक मुसद्दस लिखी थी, उसका नाम मालूम है? शाहनामा इस्लाम। पूरे इस्लाम की मंजूम तारीख बयान की थी, और क्या खूबसूरत बयान की। जी लाइए एक और शायर, इनका मैं हिंट दे सकता हूं। एक बहुत शोहरा आफाक शेर है इनका, जिसे सारी दुनिया में शोहरत हुई। इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। शायर इनकलाब भी कहा जाता है। नेहरू ने इन्हें इंडिया में रोकने की बहुत कोशिश की, खुद भी गए, इन्होंने कहा नहीं मुझे पाकिस्तान जाना है। जी। मरसिए में बहुत बड़ा नाम। 5 4 3 2 1 टाइम अप। जी, जोश मली आबादी, बहुत बड़े शायर थे, बहुत 20वीं सदी के बड़े शोरा में इनका नाम आता है। क्या बात है। यादों की बारात जी, इनकी एक बहुत रिजल्ट बड़ी की तरफ ऑटोबायोग्राफी आए। है। जी, रिजल्ट की जी, तरफ जी। आते हैं। जी जी, हमारे जज साहिबान सैयद सज्जाद शिराजी साहब, मोहम्मद इदरीस चीमा साहब। मुझे महविश को देख के ऐसे लग रहा है कि टाइम कम है हमारे पास, डिबेट में लगता है आपको टाइम नहीं है। Exactly, अभी आप बिल्कुल। रिजल्ट अनाउंस कर दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत दिलचस्प मुकाबला देखने में को मिला। कौसर कॉलेज फॉर विमेन ने 110 नंबर हासिल किए। अच्छा, माशाल्लाह। फाउंडेशन यूनिवर्सिटी ने 50 नंबर। याददाश्त का कोई मुवाजना नहीं, दोनों बराबर थे। बिल्कुल, दोनों बराबर थे, कोई बात बस दुरुस्ती और विजिलेंस काम कर गई कौसर कॉलेज की फतह के लिए। यस। और एक बात के मुशाहिदे की कुव्वत जो है, ये दोनों टीमों की कमजोर है, क्योंकि विजुअल्स में सिर्फ 10 नंबर हासिल किए गए। अच्छा। और थोड़ी जनरल नॉलेज भी जी। है। लेकिन ये है कि 110 नंबर अब तक हमारी किसी टीम ने हासिल हाँ, नहीं की। अच्छा, ये अभी सब आपने देखे आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते जा रहे हैं। 75 95 100 एग्जैक्टली। मुकाबला भी इनकी एक बच्ची ने जीता था। बिल्कुल, माशाल्लाह माशाल्लाह। तो जैसे आप कुछ ऐड करना चाहें तो जरूर, ब्रेक पे जाने से पहले। माशाल्लाह अच्छा रहा, तैयारी तो ठीक थी, बस वो एक टेक्निकल जो रीजन बनी है वो बजर की है, और बजर को बजाने में वही आप वाली बात
जिससे आपसे तौज़ी तलब की गई। तो इसमें बहुत विजिलेंट, होशियार और अपने आप को एक्टिव रखने की ज़रूरत होती है। तो उसमें इन बच्चियों ने ज़्यादा फ़ायदा लिया। अच्छा सज्जाद साहब, एक चीज़ आपने नोट की कि आबदी साहब ने आखिरी हद तक कोशिश की है, हिंट दे दे के, ऑप्शंस दे दे के कि स्टूडेंट्स जवाब दे सके। उसकी एक वजह है, मैं आपको अर्ज करूं, वजह ये है कि ये मुकाबला किसी को हराने और जिताने के लिए नहीं होता। ये मालूमात की तरसील यानी कम्युनिकेट करने के लिए। दूसरा, जो हमारे मशाहीर हैं उनका तारुफ नौजवान नस्ल के लिए। अब जैसे कल हसरत मोहानी थे, अब जैसे आज ये जो हाफिज जालंधरी हमारे कौमी तराने के खालिक, उनकी जितनी जी हम खुसूसियात बताएंगे ना, ऐसे नो डाउट फिर इन लोगों को शौक भी होगा, उनको याद रखने का एक सलीका है। जी और फिर शौक भी होगा। आप कुछ कहना चाहते हैं? जी, हुब्बे वतन के तकाजे हैं कि अपने मशाहीर को याद रखा जाए। बिल्कुल। और ये जो राउंड होता है, इसमें आपके दोनों जो टॉपिक्स हैं, हुब्बे वतन और सीरत नबवी, ये ईमानी लिहाज से, मुल्की और कौमी लिहाज से नहायत अहमियत का हामिल हैं। इस लिहाज से आप भी काबिल इस्ताइश। जी बहुत शुक्रिया। और पाकिस्तान तो बना ही क्योंकि 27 रमजान की शब था, तो पाकिस्तानियात और सीरत रसूल और तालीमात इस्लाम, हम तो इन्हें लाजिम मलजूम यकीनन यकीनन। आप ब्रेक की जाने बढ़ने आबदी साहब। ब्रेक के बाद नाज़रीन हमारा एक और सेगमेंट डिबेट का, यकीनन वो भी हम सब जो है हमें बड़ा पसंद है। बहुत बहुत मुबारक हो जी एक दफ़ा फिर कौसर कॉलेज फॉर वुमेन आपको और फाउंडेशन यूनिवर्सिटी आपको। अब दोनों स्टूडेंट्स जो हमारी टीमें हैं, आप लोगों के साथ हमारे गिफ्ट ज़रूर जाएंगे जो कि इको स्मार्ट मार्केटिंग की जानिब से हैं, जो कि आपके सामने मौजूद हैं। नाज़रीन इसी के साथ एक ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद डिबेट का हमारा सेगमेंट होगा, सो हमारे साथ रहेगा। मिलते हैं इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, हमारा इफ्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। इंतहाई इंटरेस्टिंग कहूँगी कि सेगमेंट हमारा उसका सिलसिला जारी है। क्विज का हमारा सेगमेंट था, अब चूंकि डिबेट का है तो आप साहब बताएं नाज़रीन को। कितना खूबसूरत मुकाबला हुआ क्विज का, बहुत जबरदस्त, दिन ब दिन जो है और जीतने वाली टीम इंटरेस्टिंग होते जा रहे हैं। 110 नंबर शायद दिए, 110 सबसे हाईएस्ट थे। अब इतना ही दिलचस्प मुकाबला है डिबेट का। बच्चों की सलाहियतें सामने आती हैं, उनका हुनर सामने आता है, तर्ज खिताब तो अदायगी। पहली टीम रिफा यूनिवर्सिटी की है और आज का मौजू है, क्या पाकिस्तान में आज हकीकी जमहूरियत है? अनीका सत्तार रिफा यूनिवर्सिटी की इस मौजू के हक में बोलेंगी। आपका टाइम शुरू हो गया। इस राज को मर्दे फिरंगी ने किया फाश, हर चंद के दाना इसे खोला नहीं करते। जमहूरियत एक तर्ज़े हुकूमत है कि जिसमें बंदों को गिना करते हैं, तोला नहीं करते। जनाबे सदर ज़ेरे बहस करारदाद, क्या आज पाकिस्तान में हकीकी जमहूरियत है? इसका इब्तदाई लफ्ज़ आज जो दौरे हाजिर की तरफ इशारा करता है, दूसरा लफ्ज़ पाकिस्तान जो जिसका मतलब हमारा मुल्क पाकिस्तान है, और साथ ही साथ मैं आपकी तवज्जो दिलाती चलूं जमहूरियत की तरफ, जिसको आईने पाकिस्तान में सबसे पहले जनरल अयूब खान ने मुतारिफ कराया और उनके मुताबिक हुकूमत और आवाम के दरमियान मुराबते के लिए मुकामी खुद मुख्तार इदारों के नेटवर्क की तश्कील का नाम ही जमहूरियत है। जनाब सदर, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, जिस मुल्क के नाम में जमहूरियत हो वो जमहूरी कैसे नहीं हो सकता? जनाब सदर, अगर इस करारदाद का आईनी जायजा लिया जाए तो मैं यहाँ जिक्र करती चलूँ आइन के आर्टिकल 239 का, जिसके तहत पाकिस्तानी पार्लियामेंट के तमाम तर मेंबरान को इस बात का पाबंद किया जाता है कि पाकिस्तान के आइन में किसी किस्म की तरमीम के लिए 2/3 अक्सरियत का होना ज़रूरी है। जनाब सदर, अक्सरियत का ये असूल एक जमहूरी असूल है। सिर्फ इतना ही नहीं, आर्टिकल 15 ता 20
जिसमें पाकिस्तान के तमाम शहरियों को यकसां हकूक हासिल हैं। आर्टिकल 25 जिसके तहत पाकिस्तान के तमाम बाशिंदे जमहूरी निज़ाम का हिस्सा बनने के अहल करार पाए। जनाब सदर, जिस मुल्क के निज़ाम में इतनी जमहूरियत हो वो मुल्क भला कैसे जमहूरी नहीं हो सकता। जनाब सदर, मैं नहीं जानती कि मेरे बाद आने वाले मुकर्रर किन दलाइल के साथ इस करारदाद को मुस्तरद करेंगे, लेकिन हाँ, मैं इतना ज़रूर जानती हूँ कि वो इस बात से इनकार नहीं कर सकते कि वो भी इस बात को मानेंगे कि पाकिस्तान की तारीख में जमहूरियत में तसलसल 2008 के बाद आया, जब 18वीं तरमीम के ज़रिए मार्शल लॉ के तमाम दरवाजे बंद किए गए, जब हुकूमती इदारे मुस्तहकम होने लगे, जब एक के बाद एक जमहूरी हुकूमत आई। जनाब सदर, सिर्फ इतना ही नहीं, पाकिस्तान की 75 साला तारीख को देखें। पाकिस्तान की 75 साला तारीख के अंदर सबसे ज़्यादा एहतसाब 2016 से 2023 तक पानामा से तोशा खाना तक हुआ और आज भी रवां दवां है। जनाब सदर, साथ ही मैं जिक्र करती चलूं भारत की नाम नेहाद जमहूरियत का। जी हाँ, भारत की उसी नाम नेहाद जमहूरियत का जहां अक़लियत को कत्ल करना और उनको बराबरी के हकूक ना देना जायज़ है, जहां कश्मीर में जुल्म और बर्बरियत की आला मिसालें कायम कर देना जमहूरियत है, तो फिर पाकिस्तान की जमहूरियत तो उससे 1000 दर्जे बेहतर है। टाइम अप। ऑलराइट, टाइम अप। रिफा यूनिवर्सिटी की अनीका सत्तार अपने दलाइल दे रही थी करारदाद के हक में, और अब डिबेट जारी रहती है। रिफा यूनिवर्सिटी के मोहम्मद एतजाज अब इसी करारदाद की मुखालिफत करेंगे, इस उन्वान की मुखालिफत करेंगे। क्या पाकिस्तान में आज हकीकी जमहूरियत है? आपका टाइम शुरू हो गया। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जनाब सदर महफ़ल, मेहमान ख़ुसूसी और मेरे अज़ीज़ हमवतनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुझसे न होगा अमीर शहर का एहतराम, मुझसे न होगा अमीर शहर का एहतराम, ताले खरीद लो मेरी ज़बां के वास्ते। मुफाहमत ना सिखा जबरे नारवां से मुझे, मैं सर बकफ हूँ लड़ा दे किसी तूफान से मुझे। जनाब सदर, आज मुझे जिस मौजू पर लब कुशाई का मौका मिला है वो दरअसल मुझसे एक ऐसा सवाल किया गया है कि जिसे 1947 से लेकर आज तक बड़े बड़े फलासफर, बड़े बड़े राजों के पर्दे फाश करने वाले, चांद सितारों पर कमंदें डालने वाले, जमीन की गहराइयों तक की खबर रखने वाले और मौजूदा 15 करोड़ नौजवान इसका अदराक करने से कासर हैं। सामीन ज़िवकार, आइए हम सब मिलकर मौजूदा सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए इसका जवाब ढूंढने की कोशिश करते हैं। वो सवाल कुछ यूं है कि क्या पाकिस्तान में हकीकी जमहूरी निज़ाम कायम है? जनाब सदर और सामीन ज़िवकार, इस सवाल का जवाब देने से पहले ये बात ज़हन नशीन कर लें कि जमहूरी निज़ाम एक ऐसा निज़ाम होता है जिसमें हुकूमत लोगों की होती है, जिसमें हुकूमत लोगों से होती है, जिसमें हुकूमत लोगों के लिए होती है। अजीज़ हम वतनों, क्या यह हुकूमत आपकी है? क्या यह हुकूमत आपसे है? क्या यह हुकूमत आपके लिए है? अगर आपका जवाब हाँ में है और अगर पार्लियामेंट में बैठे जमहूरियत के दावेदार सच्चे हैं तो मुझे बताएं कि जमहूर रमज़ान मुबारक में रोज़ा रख कर ट्रकों के सामने आटे के लिए सजदा रेज क्यों है? जनाबे वाला, अगर इस मुल्क में जमहूरी निज़ाम राज है तो मुझे बताएं कि जमहूर के नुमाइंदगान जमहूर का सामना करने से डरते क्यों हैं? जनाबे वाला, अगर इस मुल्क में जमहूरी निज़ाम राज है तो 65% जमहूर यूरोप का पासपोर्ट लेने लाइनों में खड़ा क्यों है? जनाबे वाला, अगर इस मुल्क में जमहूरी निज़ाम राज है तो मुझे बताएं कि गुजरावाला से 200 नौजवान यूरोप के ख्वाब आंखों में समाये समंदर की बेरहम लहरों की नजर क्यों हुआ? जनाबे वाला, अगर इस मुल्क में जमहूरी निज़ाम राज है तो मुझे बताएं कि गुज़श्ता 75 सालों से सिर्फ चंद ही खानदान नस्ल दर नस्ल इस जमहूरियत के नुमाइंदे क्यों हैं? जनाबे वाला, अगर इस मुल्क में जमहूरी निज़ाम राज है तो मुझे बताएं कि बलूचिस्तान में मेरी बेटी, मेरी बहन, मेरी माँ की इज्जत तार तार करने वाला बाइज्जत बरी क्यों होता है? जनाबे वाला, अगर इस मुल्क में जमहूरी निज़ाम राज है तो मानसून का मौसम कराची के जमहूर को गटर के पानी से नहलाता क्यों है? जनाबे वाला, अगर इस मुल्क में जमहूरी निज़ाम राज है तो मुझे बताएं कि इख्तिलाफ राय रखना जुर्म क्यों है? जनाबे वाला, अगर इस मुल्क में जमहूरी निज़ाम राज है तो जमहूर मियारी तलीम और सेहत से महरूम क्यों है? जनाबे वाला, अगर इस मुल्क में जमहूरी निज़ाम राज है तो मुझे बताएं कि अवाम अखलाकी, माशी और माशरती पसमानदगी का शिकार क्यों है? जनाबे वाला, आइए मैं आपको बताता हूं कि जमहूरी निज़ाम क्या होता है।
alright. آپ کا زوردار طرز بیان پہنچ گیا ہمارے ججز تک، اور یہ تھی رفا یونیورسٹی کی ٹیم. اور ججی صاحبان اب دوسری ٹیم ہماری جو آئے گی وہ نمل یونیورسٹی کی ہے، اور نمل یونیورسٹی کے قربان علی ہیں جو عنوان کے حق میں بولیں گے، اور نعمان سرفراز بولیں گے اس عنوان کے خلاف. تو آپ بیٹا قربان علی، نمل یونیورسٹی سے، کیا پاکستان میں آج حقیقی جمہوریت ہے؟ آپ کا ٹائم شروع ہو گیا. شروع اللہ پاک کے بابرکت نام سے جو دلوں کے راز خوب جانتا ہے. دیکھتی آنکھوں اور سنتے کانوں کو میری طرف سے محبتوں برا سلام قبول ہو. جناب والا، جمہوریت ایک سادہ ہی محاورہ ہم کہتے ہیں، لیکن اگر دیکھا جائے تو آج سے 1400 سال پہلے ہمارے پیارے نبی سرور دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمہوریت سے لوگوں کے دلوں پر حکومت کی. اگر بات کی جائے جمہوریت کی ہمارے ملک میں تو دیکھا جائے تو جمہوریت ہمارے آئین میں شامل ہے. جمہوریت ایک سادہ سا لفظ ہے، لیکن اس پر بحث کرنا لازم ہے. جناب والا، جمہوریت ایک سادہ لفظ ہے، لیکن اس ملک ہمارے پاکستان میں اور ہمارے پس ماندہ علاقے جو بھی ہیں، جیسے مثال کے طور پر ہمارا ایران ایک ملک ہے اور بھارت ایک ملک ہے. اگر ادھر دیکھا جائے تو زیادہ تر وہاں پر جمہوری نظام جو بھی ہوتا ہے وہاں عمل پیرا نہیں ہوتا، لیکن جمہوریت عوام سے چلتی ہے. عوام اپنے ہی ووٹ سے لوگوں کو منتخب کرتے ہیں. جو بھی حکومت آتی ہے عوام اس کو چنتی ہے. عوام کے رائے عمل سے سب کچھ ہوتا ہے. میں علامہ اقبال کے اس شعر سے اپنی جگہ لوں گا. گرتے ہیں شہ سوار ہی میدان جنگ میں، وہ طفل کیا گرے جو گھٹنوں کے پل چلے. شکریہ. ٹھیک بیٹا، یہ تھے قربان علی نمل یونیورسٹی کے جو قرارداد کے حق میں بول رہے تھے. اور اب نعمان سرفراز جو اس عنوان کے خلاف بولیں گے. کیا پاکستان میں آج جمہوریت، حقیقی جمہوریت ہے؟ آپ کا ٹائم شروع ہو گیا. کیا آج پاکستان میں حقیقی جمہوریت ہے؟ جب لفظ جمہوریت بولا جاتا ہے تو یہ محض پیپر کی اڑانا ہے، سیاست دانوں جاگیرداروں کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے. حق انتخاب سے حق اختلاف تک جمہور کی آزادی کو جمہوریت کہا جاتا ہے. مجھے بھوک دی گئی، مجھے جاہل رکھا گیا، اور جب میں بھوکا تھا تو میری بھوک کو محض استعمال کیا گیا، اور اس بھوک کے ذریعے چلیے ٹھیک ہے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کیمرے کی آنکھ اور جو ایک وقت کا تناؤ ہوتا ہے، لیکن ان کا آغاز بہت اچھا تھا. تو ہماری دونوں ٹیمیں اب ججی صاحبان مصروف ہیں. آپ بیٹا اس طرف آ جائیں، اور آپ جو ہماری ٹیم ہے رفا یونیورسٹی کی، جو پہلے دونوں نوجوان کھڑے ہیں، ہماری بیٹی اور بیٹے رفا یونیورسٹی سے ہیں، محمد اعتزاز اور انیقہ ستار. اور جو نمل یونیورسٹی سے ہمارے قربان علی اور نعمان سرفراز. اور جی آپ اگر تیار ہیں؟ جی بہت خوب. جناب سید سجاد شیرازی، ماہر استاد اردو، ماہر تعلیم، رزلٹ اناؤنس کریں گے. ماشاءاللہ بہت اچھی محنت دیکھنے میں آئی، اور خوشگوار حیرت ہوگی آپ کو بھی اور ہمارے مقررین کو بھی کہ 2 اسٹوڈنٹ ہمارے دونوں اول آ رہے ہیں. اچھا ماشاءاللہ. رفا یونیورسٹی سے انیقہ ستار اور محمد اعتزاز، ان دونوں کے نمبر سیم ہیں. میری جائزمنٹ بھی اور چیمہ صاحب کی جائزمنٹ میں بھی ان کے نمبر 41 اور 41 دونوں کے، گویا کہ 82 نمبر انہوں نے لیے. اور دوسری نسبت سے اگر اوورآل دیکھا جائے تو یہ فرسٹ پوزیشن پر ہیں. دونوں فرسٹ ہیں، ٹیم بھی فرسٹ ہے، اور آپس میں بھی یہ ان کا کمپٹیشن میں فرسٹ ہیں. اور فرمان علی آپ
सेकंड पोजीशन पर आ रहे हैं कुर्बान अली, और अगर मार्किंग में वो देखा जाए तो नमान बेटे आपकी थोड़ी सी तैयारी में कमी महसूस की अगली गई। मरतबा अगली दफा इंशाल्लाह आप देखिए बड़ी ये इन मुकाबलों में तरबियत भी होती इस है। मुकाबले में इंसान बहुत आपका कुछ सीखता यहाँ है पर बिल्कुल। आना, स्टेज पर खड़े होना और सामीन को मुतकल्लम करना, ये बड़ी बात होती है। ये कोई आसान काम नहीं होता। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम जब आप आएंगे तो आप इससे मजीद बेहतर होकर आएंगे और अपनी आबोताब के साथ आएंगे। और मैं ये भी आपको बताता चलूँ कि आपकी मार्किंग में हम कौन कौन से पहलुओं को जी जी जरूर वो लाजमी उस बताइए। लिहाज से आपके मटेरियल को देखा जाता है, मटेरियल आपका कितना जानदार है और उसके अंदर आपने जो दलाइल पेश किए हैं वो कितने मुस्तहकम हैं और सामीन को कितना मुतासिर कर रहे हैं। फिर आपका अंदाज तकल्लुम देखा जाता है, आपका अंदाज कैसा है, आपका चेहरा उसके मुताबिक बोल रहा है, आपके हरकत व सकनात, आपके इशारे, आपकी बॉडी, आपके चेहरे का एक जो खास रोबदार वो होता है, हुस्न होता है, वो भी इसके अंदर दाखिल होता है। और तीसरी अहम चीज़ जो होती है वो आपका तलफ़ुज़ है। तलफ़ुज़ को हम बहुत बारीक बीनी से देखते हैं, थोड़ी सी भी गलती आ जाए तो उसमें हम नंबर काट लेते हैं, काट न सकें तो बहरहाल उसमें वो चीज़ जाती है। मैं एक छोटा सा वाक़या पेश करना चाहता हूँ। जरूर जरूर। एक ज़माने में मैंने इस पे बहुत काम किया और बड़ा शौक था मुझे। एक बच्चे को मैंने तैयार किया तो वो पूरे इस्लामाबाद में ना उसका तहलका मच गया। अच्छा। वाह। तो वो चूंकि था मरी से, तो मुझे बड़ी मेहनत करनी पड़ी कि उसका एक लफ्ज ठीक हो जाए, मगर उसके लहजे का मसला था। जब आखिरी दफा आखिरी राउंड में वो पहुंचा तो उसने ये को यो बोल दिया जिसके नतीजे में वो हमारी फर्स्ट पोजीशन से सेकंड पोजीशन। ये पश्तो का लफ्ज है। जी जी। अच्छा ये पश्तो क्योंकि जानती हैं। चीमा साहब से भी हम राय लेना जी जी जरूर। चीमा साहब फरमाइए जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिलाशुबा इंसान अपनी जुबान के नीचे पोशीदा होता है। ये जो मौके मिलते हैं गुफ्तगू के, ये अपनी सलाहियतों को मनवाने के लिए एक जरिया होते हैं। बिल्कुल ऐसे। दोनों टीमों ने नहायत उम्दा तरीके से मुदल्लल अंदाज में अपनी अपनी राय को पेश करने की कोशिश की। और ये जो बेटा थोड़ा सा घबरा गया, ये भी हकीकत में आपकी फतह है। आपने घबराहट पे काबू पाया और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि आने वाले वक्त में आप बहुत अच्छे मुकर्रर बने। इंशाल्लाह। ये इत्तेफाक है, बस हो जाता है। सही बात है। और हम आपको एक शेर में पढ़ा था, देखना चाहते हैं। शहसवार है मैदान में, तो एक शेर भी आया था। तो जो तकरीर करने आएगा ही नहीं जी, वो फिर बोलेगा कैसे? तो बहरहाल हम वाकईन आपने बहुत सही गाइड किया। मेरा ख्याल हमारे पास कुछ मिनट्स हैं। जी जी बिल्कुल। तो हम आज हमें मौका मिला है काफी तकरीबन 2 मिनट है। 2 मिनट तो चले हम अपने दोनों जजेस साहिबान से एक मिनट का मैसेज जरूर ले लेते हैं। सज्जाद रिजवी साहब, सज्जाद शिराजी साहब। आज लगता है आब्दी साहब को रिजवी साहब याद आ रहे हैं। आब्दी साहब, आपसे हमारा बड़ा पुराना मोहब्बत का, प्यार का और तालीम का रिश्ता है। बिल्कुल ऐसे ही है। मुझे याद है कि आज से 15-20 साल कबल आप हमारी एकेडमी में तशरीफ लाए और आपने बच्चों को एक खूबसूरत लेक्चर दिया और वो मुझे अभी तक याद है। और मेरी और आपके दरमियान तो मुतअद्दिद बार तालीम के हवाले से गुफ्तगू होती रही है। और ये जो आपने इस दफा एक नया शोबा मुतारिफ कराने की कोशिश की है, जो कि ऑलरेडी मुल्की सतह पर ज़वाल पजीर है। इसको बहुत कम अहमियत दी जाती है, जबकि ये बहुत अहम है। बिल्कुल जरूरी भी था जो है वो, छोटा हो या बड़ा हो, उसको बात करने का सलीका। मुझे लगता है कि टाइम खत्म। आज आप दोनों मिनट इदरीस चीमा साहब ले गए, कल अब हम इदरीस चीमा साहब। एग्जैक्टली। बहुत शुक्रिया जी आप मेहमानों का, आप दोनों हमारी टीम्स का बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत मुबारक। और रिफा यूनिवर्सिटी आपको इको स्मार्ट मार्केटिंग की जानिब से आप दोनों टीमों के लिए गिफ्ट्स हैं जो कि आप लोगों के साथ जाएंगे। नाज़रीन, आज के लिए इतना ही। कल फिर आएंगे आपकी खिदमत में। और जैसे कि आपको पता है कि हमारी ये मरहबा इफ्तार नशरियात में डिफरेंट सेगमेंट्स होते हैं और डेली के सेगमेंट्स में आब्दी साहब हमें
ڈیلی کچھ نیا جو ہے وہ جاننے کا موقع ملتا ہے، جو کہ ہم بھی سیکھتے ہیں. ایگزیکٹلی، نو ڈاؤٹ. علماء والا سیگمنٹ ہمارا بہت معلوماتی، آج بھی صبر کے موضوع پہ دو علماء نے کیا خوبصورت گفتگو. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور یہی سلسلہ جو ہے یہ آگے بھی جاری رہے گا، چونکہ ابھی پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے، تو اپنی دعا میں شامل رکھیے گا. اللہ نگہبان.